बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कनीस फ़ातिमा। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। वेलकम माय यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में कुछ हक़ाइक़, कुछ ऐसी चीज़ें जो कि अवाम के सामने नहीं रखी गई, शायद लिहाज किया गया किसी चीज़ का और आवाम से छुपाने की कोशिश की गई है, वो मैं आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। कुछ ऐसी बातें हैं जो कि अंदर की बातें हैं, वो भी आपके सामने रखूंगी। अच्छा जी, खैर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करती, तमहीज़ ज़्यादा नहीं बांधूंगी। दुआ ज़हरा केस के हवाले से हम बात करें। दुआ ज़हरा अदालत में पेश हुई, अपने उसको पुलिस ने बाज़याब कराया, अदालत में पेश किया गया। माँ आई है, माँ रोते रोते आई है, दुआ ज़हरा को गले मिलने लगती है। ऐसा क्या कह दिया दुआ ज़हरा ने कि माँ वहीं पर बेहोश हो गई। फिर दुआ ज़हरा का एतराफ़, दुआ ज़हरा ने जो बात की कि मेरी उम्र इतनी है, उसके ऊपर फॉरेंसिक कराया गया, मेडिकल रिपोर्ट सामने आई, डॉक्टर्स ने क्या कहा, और रिपोर्ट्स के मुताबिक दुआ ज़हरा की एग्जैक्टली उम्र कितनी है, क्योंकि बाप ने यह दावा किया है कि शादी को तो अभी सिर्फ 17 साल हुए हैं, तो बेटी 18 साल की कैसे हो गई। बाप ने कुछ अहम सबूत जो है वो इकट्ठे किए, लेकिन अदालत में पेश नहीं किए गए। ये सारी चीज़ें जो है ना, इसके ऊपर मैं आज बात करने जा रही हूँ कि दुआ ज़हरा बालिग है या फिर नाबालिग, क्या वो अपनी शादी का फैसला ले सकती है या फिर उसके पास ये कानूनी हक मौजूद नहीं है। इस पर बात करने से पहले, डिटेल में जाने से पहले, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऑथेंटिक और मुस्नद खबरें मैं आप तक पहुंचा सकूं। अच्छा जी, अब मैं थोड़ा सा आपको बताती हूँ। दुआ ज़हरा की माँ ने कहा कि मेरी मुलाकात कराई जाए। उन्होंने मुलाकात की, 5 मिनट की मुलाकात हुई, और 5 मिनट की मुलाकात के बाद दुआ ज़हरा की माँ ने ये कहा कि दुआ ज़हरा हमारे साथ घर वापस जाना चाहती है। लेकिन दुआ ज़हरा का बयान टोटली डिफरेंट था। दुआ ज़हरा कहती है कि मेरे घर वाले मुझ पे इतना तशद्दुद करते थे, मेरे बाबा मुझ पे इतना तशद्दुद करते थे, उस वक्त मेरी ये माँ कहाँ थी, मुझे क्यों नहीं बचाया मेरी माँ ने। ये दुआ ज़हरा के रिमार्क्स हैं। फिर उसने कहा कि मैं बालिग हूँ, मेरी उम्र 17 साल है, मैं शादी कर सकती हूँ अपनी मर्जी से, हमारा कानून अब इस पे क्या कहता है। अच्छा जी, पहले जो हमारे कानून में गुंजाइश मौजूद थी, और हमारा कानून ये कहता था कि जब लड़की बालिग तब होती है जब वो 18 साल की हो जाती है। लेकिन अभी आके हमारे कानून में कुछ तरामीम की गई हैं, कुछ तब्दीलियाँ की गई हैं। हमारे कानून के मुताबिक लड़की या लड़का जब कोई भी हर समझदार सवाल का जवाब दे दे तो इसका मतलब यह है कि वो बालिग है। अब उम्र की कैद, कुछ लोग तो 12 साल की उम्र में ही बड़े पक्के पीढ़े सवालों के जवाब दे रहे होते हैं, बड़े पक्के जवाबात होते हैं उनके। कुछ लोग 13 साल की उम्र में, कुछ लोग 14 साल की उम्र में, ये फिर 16-17 साल का मामला है। अच्छा जी, जब अदालत ने दुआ ज़हरा की उम्र के ऊपर सवाल उठाया तो फिर उसके बाद फॉरेंसिक कराया गया। उसकी हड्डियाँ, आपको जो सबसे ज़्यादा ऑथेंटिक चीज़ मानी जाती है वो आपकी हड्डियों की उम्र मानी जाती है। दुआ ज़हरा की जब मेडिकल कराई गई, मेडिकल रिपोर्ट के अंदर ये इंकशाफ हुआ कि दुआ ज़हरा की जो उम्र है वो 16 से 17 साल के दरमियान है। इसका मतलब ये हुआ कि दुआ ज़हरा हमारे कानून के मुताबिक बालिग हो चुकी है। जी हाँ, जो हड्डियों की उम्र है उसके मुताबिक 16-17 साल है। और अब आकर कानून में ये पहले जो कहा जाता था ना, 18 साल की उम्र में लड़की को निकाह का हक दिया जाता है, लेकिन अब आकर थोड़ी सी गुंजाइश छोड़ी गई है, 16-17 साल की उम्र में भी लड़की निकाह कर सकती है। तो कहानी में अब नया मोड़ जो आया ना, कहानी में नया मोड़ ये आया है कि वालिदैन के बयानात कुछ और हैं, दुआ ज़हरा के बयानात कुछ और हैं। अब जो वालिदैन कह रहे थे कि हमारी बेटी को अगवा किया गया, यहाँ पर सोचने की बात एक है, गौर तलब बात यह है, अगर बेटी को अगवा किया जाता, हम लोग पता है क्या करते हैं, हमारे मुआशरे का ये अलमिया है, हम सिक्के का हमेशा एक रुख ही देखते हैं, एक पहलू ही देखते हैं। हमेशा सिक्के का दूसरा रुख भी देखना चाहिए। सिक्के का एक रुख तो ये है कि वालिदैन ने कह दिया हमारी बेटी को अगवा किया गया है, हमारी बेटी को हमारे से दूर ले जाया गया है, और वो जो लड़के की तस्वीरें दिखाई गई हैं उससे काफ़ी लोगों ने ये परसेप्शन बना ली कि वो लड़का इस काबिल ही नहीं है कि दुआ ज़हरा के साथ उसकी शादी कराई जा सकती। लेकिन मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूँ, ये जो प्यार मोहब्बत, ये जो कच्ची उम्र का प्यार होता है, ये अकल पे पर्दा डाल देता है, आंखों के आगे पट्टी बांध देता है। ना किसी की खूबसूरती दिखती है, ना किसी का पैसा दिखता है, कुछ नहीं दिखता, सिर्फ दिखता है इश्क। तो ऐसे में आके कहानी में नया मोड़ ये आया है कि अगर दुआ ज़हरा को किसी ने, फॉर इंस्टेंस हम मान लेते हैं दुआ ज़हरा को किसी ने ना अगवा किया था, अगर दुआ ज़हरा को किसी ने अगवा किया भी था तो उसको तशद्दुद क्यों नहीं किया गया उस पर? सोचने वाली बात है ना। जो अगवा किया जाता है, तशद्दुद किया जाता है, या फिर मार दिया जाता है, या कोई डिमांड्स की जाती हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। जब ऐसा कुछ नहीं हुआ तो इसका मतलब ये हुआ कि माँ बाप की जानिब से ये जो इल्ज़ाम आयद किया गया ये तो सरासर गलत है।
اور دعا زہرا جو یہ کہہ رہی ہے کہ میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، ظہیر کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، اس کو اس کا حق دینا چاہیے۔ ہاں اس کے اندر آ کے اب سب سے جو بھاری ذمہ داری ہے وہ ہے ہماری عدالتوں کی۔ ہماری عدالتیں کس طرح اس کیس کو لے کر چلتی ہیں، کس طرح اس کے اوپر تحقیقات کرتی ہیں، اس کے اوپر شفاف تحقیقات کی ضرورت ہے۔ جب تک شفاف تحقیقات نہیں ہوں گی تب تک اس کی اصل جو پیچھے بیک گراؤنڈ پہ کہانی چل رہی ہے وہ سامنے نہیں آئے گی۔ شفاف تحقیقات کے بعد ہی کچھ پتہ چل سکتا ہے کہ اصل حقائق کیا ہے۔ لیکن یہ میرے مطابق ہم سکے کا ایک رخ دیکھ رہے ہیں جو ہمیں دکھایا جا رہا ہے، لیکن سکے کا ایک دوسرا رخ ہوتا ہے جو ہمیں نہیں دکھایا جاتا، اور سم ٹائم جو ہمیں دکھایا جا رہا ہوتا ہے وہ جھوٹ ہوتا ہے، جو ہمیں نہیں دکھایا جا رہا ہوتا وہی سچ ہوتا ہے اور وہی سچ پر مبنی ہوتا ہے۔ تو ناظرین ہو سکتا ہے کہ دعا زہرا جو ہے وہ واقعی میں اپنی پسند کی شادی کرنا چاہتی ہو اور اس کے والدین نے اس کو روکا ہو، اس کو تشدد کیا ہو، اس کو مارا ہو، اس کی ماں نے نہیں بچایا ہو۔ سم ٹائم ہمارے سوسائٹی میں ایسے ہوتا ہے، بچے کہتے ہیں نا، بیٹیاں خاص طور پر جب کہتی ہیں نا ہم نے فلانے بندے سے شادی کرنی ہے تو ماں باپ کہتے ہیں مر جائیں گے، عزت کے اوپر سوال نہیں اٹھنے دیں گے، اس سوسائٹی میں ہم نے جینا ہے، تمہیں مار دیں گے، خود مر جائیں گے، تمہیں زہر دے دیں گے، خود زہر لے لیں گے، لیکن اپنے اوپر کوئی دھبا نہیں لگنے دیں گے۔ یہ ہوتا ہے ناظرین، یہ ہمارے معاشرے کا ایک المیہ ہے۔ ہم اپنی اولاد کو سمجھنے کی بجائے ہم ان کے اوپر تشدد کرنا شروع کر دیتے ہیں، ہم ان کو گولی مار دیتے ہیں، غیرت کے نام پر ان کو قتل کر دیتے ہیں، غیرت کے نام پر ان کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں۔ لیکن کچھ لڑکیاں دعا زہرا جیسی ہوتی ہیں جو کہ اپنی جان بچا کے بھاگ جاتی ہیں اور پھر وہ آ کے بتاتی ہے کہ ہمارے والدین ایسے کر رہے تھے۔ ہم عوام ہے نا، ہم کیوں کر یقین کریں گے کہ ایک والدین جنہوں نے 9 مہینے ایک ماں نے اپنے پیٹ میں بچے کو پالا اور پھر اس کے بعد اس کی پرورش کی ہو، اس دنیا میں آنے کے بعد اپنا سارا کچھ اس پہ نچھاور کیا، اور باپ نے اس کی پرورش کے لیے دن رات ایک کر کے پیسہ کمایا، ہم یہ چیز ماننے سے انکار کرتے ہیں کہ وہی والدین جب اپنی عزت پہ بات آتی ہے، جب غیرت پہ بات آتی ہے تو بہت سی بیٹیوں کو زندہ درگور بھی کر دیتے ہیں، بہت سی بیٹیوں کے اوپر ہاتھ بھی اٹھاتے ہیں، بہت سی بیٹیوں کو گولی کا نشانہ بھی بناتے ہیں، بہت سی بیٹیوں کو رات گئے چاقو چھریوں سے مار کر پھر کہیں پہ اندھے کنویں میں پھینک بھی آتے ہیں، بہت لڑکیوں کو ہم نے قبروں میں اسی طرح ہی درگور ہوتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو ناظرین یہ بھی ایک پہلو ہے، اس کو ہمیں بھولنا نہیں چاہیے، اس کو فراموش نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ہماری سوسائٹی کا ایک بہت بڑا المیہ بنتا جا رہا ہے۔ ہو سکتا ہے دعا زہرا نے اپنی خواہش کا اظہار کیا اپنے والدین سے، والدین نے اس کو مارا پیٹا ہو، ماں نے کہا ہو میں نہیں بچاؤں گی تجھے تیرے والد سے، ٹھیک ہے تو مر جا، تیرا باپ تجھے مارتا ہے تو مر جا۔ آج وہی دعا زہرا ہو سکتا ہے اسی وقت کی دہائی دے رہی ہو، آج وہی دعا زہرا ہو سکتا ہے اسی وقت کے بارے میں بتا رہی ہو کہ جب میرا باپ مجھ پہ تشدد کرتا تھا تو تب یہ ماں کدھر تھی، تب اس ماں کے آنسو کدھر تھے۔ تو ناظرین ہمیں ہمیشہ سکے کے دونوں پہلو دیکھنے چاہیے، سکے کے دونوں رخ دیکھنے چاہیے، پھر ہی ہمیں کہانی کی اصل سمجھ آتی ہے، اصل وجہ سمجھ آتی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میری ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں جا کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، یہ میری رائے تھی، ٹھیک ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے آپ بھی ہمیں بتائیے، آپ کیا سوچ رہے ہیں اس کیس کے بارے میں آپ بھی بتائیے، اور آپ کا اس کے اوپر کیا پوائنٹ آف ویو ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے اور آگے جا کے کیا نیا موڑ آئے گا۔ مارک مائی ورڈز، کچھ ایسی چیزیں سامنے ضرور آئیں گی جو کہ میں آپ کو پہلے قبل از وقت بتا رہی ہوں، تب میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، ویڈیو کا دن ڈے ہر چیز شیئر کروں گی۔ تو ناظرین آج کے دن سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔